अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। पुराने वक्तों की बात है। किसी शहर में दो सगे भाई रहते थे। दोनों बहुत खूबसूरत और नेक थे। उन्हें सैरो शिकार का बहुत शौक था। दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। जहाँ भी जाते इकट्ठे जाते। लोग उनकी मोहब्बत को देखकर मिसाल दिया करते थे और कहते थे कि प्यार हो तो ऐसा हो। एक रोज का जिक्र है कि दोनों भाई शिकार खेलने जंगल में गए। इत्तेफाक से एक हिरन दिखाई दिया। छोटे भाई ने तीर चलाया मगर निशाने पर ना लगा। हिरन चौकड़ियां भरता हुआ भाग निकला। उन दोनों ने भी उसके पीछे घोड़े डाल दिए और बराबर उसका ताक़ुब करते रहे। शाम के करीब बड़े भाई ने जो तीर मारा तो हिरन डगमगा कर गिरा। दोनों फौरन घोड़ों से उतरे और उसी वक्त हिरन को ज़िबा किया। दिन भर दौड़ते रहने से घोड़े पसीने पसीने हो गए थे। वो दोनों भी थक कर चूर हो चुके थे और तमाम दिन की भूख प्यास से बेहाल हुए जा रहे थे। उन्होंने जल्दी जल्दी लकड़ियां जमा करके आग सुलगाई और फिर हिरन के गोश्त के कबाब बनाए। नजदीक ही एक चश्मा था, वहां से खुद भी पानी पिया और अपने घोड़ों को भी पिलाया। पानी पीते ही सुस्ती सी मालूम होने लगी। रात भी हो गई थी, इसलिए उन्होंने रात वहीं बसर करने का इरादा किया। उन्होंने घोड़ों की बागें एक दरख्त से अटका दी और खुद चांदनी रात में जंगल की सैर करने लगे। छोटा भाई अपनी अक्लमंदी की वजह से मशहूर था। बड़े भाई ने उससे कहा, लो भाई, आज हम तुम्हारी अक्ल का इम्तिहान लेते हैं। जरा ये तो बताओ कि इस वक्त हम अपने शहर से कितनी दूर हैं और सिमत कौन सी है। दूसरी बात ये बताओ कि हिरन के कबाब हमने आज से पहले भी 20 बार खाए हैं, मगर जो मजा आज आया है वो पहले कभी नहीं आया। इसकी क्या वजह है? छोटा भाई बड़े भाई की बात सुनकर हंसा और बोला, ये तो बहुत आसान सवाल हैं जो तुमने मुझसे पूछे हैं। अब इनके जवाब सुनो। हम इस वक्त अपने शहर से 100 कोस दूर हैं। ये मैंने इस तरह हिसाब लगाया कि मेरा घोड़ा सरपट दौड़े तो दिन भर में 100 कोस का सफर करता है। सितारों को देखकर पता चलता है कि सिमत शुमाल है। रही हिरन के कबाब के मजेदार होने की बात, तो भाई दिन भर की भाग दौड़ की वजह से हमें भूख लग रही थी, इसलिए इन कबाबों ने बहुत मजा दिया। तुम जानो, भूख में चने भी बादाम मालूम होते हैं। ये सुनकर बड़े भाई ने कहा, ए ब्रादर, वाकई अक्लमंदी में तुम्हारा कोई जवाब नहीं। छोटा भाई कहने लगा, लो अब मैं तुम्हें एक नई बात बताता हूँ। मुझे पूरा यकीन है कि कल सुबह गैब से कोई ना कोई ऐसा सामान पैदा होगा कि पिछले सब गम भूल जाएंगे और आइंदा जिंदगी बड़े ऐशो आराम से गुजरेगी। बड़े भाई ने हैरान होकर कहा, ये बात तुम किस वजह से कह रहे हो? छोटा भाई ये सुनकर हंस दिया और बोला, बात यह है कि आज हमने 100 कोस का सफर बड़ी मुसीबत के साथ तय किया। सारा दिन भूखे प्यासे रहे, मगर इसके बावजूद दिल बहुत खुश है। बड़े भाई ने जवाब में कुछ नहीं कहा। दोनों कुछ देर जंगल की सैर करते रहे, फिर आराम करने का इरादा किया। छोटे भाई ने कहा, देखो ब्रादर, ये सुनसान जंगल है। यहाँ सांप, बिच्छू, भेड़िए, शेर और ना जाने कौन कौन से मोजी दरिंदे रहते होंगे। अगर हम दोनों सो गए तो खुदा जाने क्या हो। 3 पहर रात बाकी है। 1.5 पहर मैं जागकर पहरा देता हूँ और तुम सो जाओ। फिर 1.5 पहर तुम जागते रहना और मैं जरा आराम कर लूंगा। बड़े भाई को ये तजवीज़ बहुत पसंद आई। वो सो गया और छोटा भाई जागकर उसकी रखवाली करने लगा। वो कुछ देर तो अपने भाई के पास बैठा रहा, फिर तीर कमान हाथ में उठाकर टहलने लगा। जब आधी रात का वक्त हुआ तो एक दरख्त पर 2 जानवरों के बोलने की आवाज आई। वो आपस में बातें कर रहे थे। छोटा भाई जानवरों की बोली समझता था, फौरन उनकी आवाज पर कान लगा दिए। एक परिंदे ने कहा, मुझ में ये तासीर है कि जो शख्स मेरा गोश्त खाएगा, 1 लाल तो पहले दोपहर के बाद उगलेगा, फिर हर महीने 1 लाल उसके मुंह से निकलेगा। दूसरे परिंदे ने कहा, जो शख्स मेरा गोश्त खाएगा उसी रोज बादशाह बन जाएगा। छोटा भाई परिंदों की बातें सुनकर जी में बड़ा खुश हुआ। फौरन कमान में तीर चढ़ाया और दोनों परिंदों को एक ही तीर से मार गिराया। उसी वक्त दोनों को ज़िबा किया। दिन की बची खुची लकड़ियां जमा करके आग सुलगाई और दोनों के गोश्त के अलग अलग कबाब बनाए। जिस परिंदे के गोश्त में सल्तनत का जायका समझा था, उसे खुद खाया और दूसरा अपने बड़े भाई के लिए रख छोड़ा। छोटा भाई इतना खुश था कि तमाम रात खुद ही जागकर पहरा देता रहा और बड़े भाई को जागने की तकलीफ ना दी। सुबह के वक्त जब बड़ा भाई नींद से बेदार हुआ तो छोटे भाई ने रात के बचा कर रखे हुए कबाब उसके सामने लाकर रखे। वो उन्हें खामोशी से खा गया और कुछ दरियाफ्त ना किया कि ये कबाब कैसे हैं या तुमने बारी पर मुझे जगाया क्यों नहीं। दोपहर दिन चढ़े जब छोटे भाई ने लाल उगला, तब वो समझा कि मैंने तो अपनी तरफ से बहुत तदबीर की, लेकिन बादशाह बनना बड़े भाई की किस्मत में लिखा था। उसने लाल बड़े भाई की खिदमत में पेश किया और उसे रात का सारा माजरा सुनाकर कहा,
مجھے پورا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے تمہیں جلد ہی کسی نہ کسی جگہ کی بادشاہی نصیب ہوگی۔ میری طرف سے یہ لال تمہاری نظر ہے، اسے قبول کرو۔ بڑا بھائی اس کی سعادت مندی سے بہت خوش ہوا اور کہنے لگا، سامنے کوئی آبادی معلوم ہوتی ہے، میں وہاں جاتا ہوں اور اس لال کو کسی کے ہاتھ فروخت کر کے آتا ہوں۔ اتنی دیر تم گھوڑوں کی دیکھ بھال کرنا، اگر ہم نے اپنے شہر جا کر اس لال کو بیچا تو لوگ نہ جانے کیا خیال کریں، ہمیں چور سمجھیں یا حاکم کو جا کر خبر کر دیں، پھر تو بڑی مشکل ہو جائے گی۔ یہ کہہ کر بڑا بھائی لال لے کر بستی کی طرف چل دیا۔ جب وہ بستی کے دروازے پر پہنچا تو وہاں خلقت کا ہجوم دیکھا۔ اس ملک کا رواج تھا کہ جب وہاں کا بادشاہ فوت ہو جاتا تو اس کے کفن دفن سے فارغ ہونے کے بعد شہر کے لوگ وزیر اعظم کے ساتھ صبح ہی صبح شہر کے دروازے پر آ جمع ہوتے اور اس روز جو مسافر سب سے پہلے شہر میں آتا اسے اپنا بادشاہ بنا لیتے۔ اتفاق کی بات کہ وہاں کے بادشاہ کا انتقال ہو چکا تھا۔ لوگ ملک کے دستور کے مطابق شہر کے دروازے پر آئے ہوئے تھے اور انتظار میں تھے کہ باہر سے کون پہلے آتا ہے۔ بڑا بھائی جیسے ہی وہاں پہنچا سب نے اسے جھک کر سلام کیا، شاہی تخت پر بٹھایا، اس کی خدمت میں نذرانے پیش کیے اور پھر خوشی کے شادیانے بجاتے اسے جلوس کی صورت میں شاہی محل میں لے گئے۔ پہلے دن کے ہنگاموں میں بڑے بھائی کو اپنے چھوٹے بھائی کا بالکل خیال نہ رہا۔ دوسرے روز جب وہ تخت پر بیٹھا تو اسے اس کی کہی ہوئی باتیں یاد آئیں۔ اسی وقت پیادوں کو اس جگہ کا پتہ بتا کر جنگل کی طرف روانہ کیا کہ وہاں اس صورت و شکل کا نوجوان اور 2 گھوڑے موجود ہوں گے، انہیں فوراً لا کر حاضر کرو۔ پیادے بھاگم بھاگ گئے اور دوپہر تک تمام جنگل چھان مارا، لیکن نہ وہ نوجوان ملا اور نہ گھوڑے۔ جیسے گئے تھے ویسے ہی خالی ہاتھ واپس آ گئے۔ چھوٹے بھائی کی کوئی خبر نہ پا کر بڑا بھائی سخت رنجیدہ ہوا، دل میں سوچتا تھا کہ اب کیا کروں، اس کو کہاں ڈھونڈوں۔ ناچار اپنے بھائی کی جدائی کا داغ دل میں لیے سلطنت کا کاروبار سنبھالا۔ بھائی تو نہیں ملا مگر بھائی کی نشانی لال اس کے پاس تھا۔ اسی لال کی بدولت اسے بادشاہت ہاتھ آئی تھی۔ وہ اس لال کو بہت برکت والا سمجھتا تھا۔ وہ ہر روز اسے دربار میں لاتا اور اپنے امیر و وزیروں کو دکھاتا۔ امیر وزیر بھی اپنے بادشاہ کا دل رکھنے کی خاطر ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر اس لال کی تعریفیں کرتے۔ اب ذرا چھوٹے بھائی کا حال سنیے۔ اس کے ساتھ وہ ماجرا پیش آیا جو اس کے بڑے بھائی کے بہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتا تھا۔ وہ بیچارہ بڑے بھائی کے انتظار میں بیٹھا تھا کہ نہ جانے کس طرف سے ایک خوفناک اور بد شکل جانور آیا اور اسے اپنے پنجوں میں دبا کر اڑ گیا۔ اس خوفناک جانور کو دیکھ کر گھوڑوں نے ڈر کے مارے باغیں توڑا لی اور جنگل کی طرف بھاگ نکلے۔ خدا کی شان کہ بڑا بھائی سلطنت کا مالک بنا اور چھوٹا ایک خوفناک جانور کے پنجے میں پھنس گیا۔ وہ خوفناک جانور چھوٹے بھائی کو اپنے پنجوں میں دبائے اڑا تو نہ جانے کتنی دور تک اڑتا چلا گیا۔ آخر جب اڑتے اڑتے تھک گیا تو ایک درخت پر جا بیٹھا۔ یہ درخت ایک کنویں کی منڈیر پر تھا۔ جانور درخت پر بیٹھا تو چھوٹا بھائی اس کے پنجوں سے چھوٹ کر کنویں میں جا گرا۔ زندگی باقی تھی اس لیے نہ جانور کے پنجوں سے کوئی تکلیف پہنچی اور نہ کنویں میں گرنے سے کوئی چوٹ آئی۔ وہ جانور تو تھوڑی دیر تک درخت پر آرام کرنے کے بعد پھر کسی طرف اڑ گیا۔ چھوٹا بھائی بیچارہ اسی کنویں میں پڑا رہ گیا۔ اتفاق کی بات دیکھیے کہ اسی روز ایک قافلہ اس طرف سے گزرا۔ کنواں دیکھ کر قافلے کے کچھ لوگ ڈول اور رسی لیے پانی لینے آئے اور کنویں میں ڈول ڈالا۔ چھوٹے بھائی نے موقع غنیمت جانا اور اچک کر ڈول میں بیٹھ گیا۔ قافلے والوں نے رسی اوپر کھینچ کر ڈول باہر نکالا تو اس میں پانی کی جگہ ایک نوجوان بیٹھا تھا۔ وہ لوگ اسے قافلے کے سردار کے پاس لے گئے۔ سردار نے اس کا حال پوچھا۔ اس نے اپنا صحیح عطا پتہ تو نہ بتایا مگر موقع کے مطابق ایک کہانی گڑھ کر سنا دی۔ اس کی باتوں سے خوش ہو کر سردار نے اسے اپنی خدمت میں رکھ لیا۔ قافلہ آگے روانہ ہو گیا اور کچھ دن بعد اپنی منزل پر جا پہنچا۔ اس عرصے میں 1 مہینہ پورا ہو چکا تھا۔ چھوٹے بھائی نے دوسرا لال اگلا۔ قافلے کے سردار نے لال دیکھا تو دل میں سوچنے لگا کہ ایسا قیمتی لال آسانی سے ہاتھ آنا مشکل ہے، کوئی تدبیر کرنی چاہیے۔ یہ سوچ کر اس نے نوجوان کو قید کر کے شہر کے کوتوال کے پاس بھیجا اور کہا کہ یہ میرا غلام ہے، اب تک بڑی اچھی طرح خدمت کرتا رہا ہے، مگر آج نہ جانے اس کی نیت میں کیسے فرق آ گیا کہ اس نے میرا لال چوری کر لیا ہے۔ میں اسے آپ کی خدمت میں اس لیے بھیج رہا ہوں کہ اسے اس چوری کی سزا ملے۔ کوتوال نے سزا کے بارے میں شہر کے قاضی سے دریافت کیا۔ قاضی نے بتایا کہ چور کی سزا یہی ہے کہ اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے۔ قافلے کا سردار خوش تھا کہ اب نوجوان کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا اور لال میرے قبضے میں آ جائے گا، مگر اس شہر کا دستور تھا کہ مجرم کو سزا دینے سے پہلے اس کا معاملہ بادشاہ کی بیٹی کے سامنے پیش کیا جاتا تھا۔ وہ مجرم کو اپنے پاس بلاتی، اس کا بیان سنتی اور پھر اپنی عقل اور سمجھ کے مطابق آخری فیصلہ دیتی۔
इस तरह कभी तो अदालत की दी हुई सजा बहाल रहती और कभी मंसूख हो जाती। ये सारा इंतजाम इसलिए था कि वहाँ का बादशाह बूढ़ा हो चुका था। उस एक लड़की के सिवा उसके और कोई औलाद ना थी जो उसके तख्तो ताज की वारिस होती। ये लड़की यूं तो ज्यादा उम्र की नहीं थी और ना अभी उसकी शादी हुई थी, लेकिन उसकी अक्लमंदी और दानाई देखकर सब लोग अश अश करते थे। वो अपनी खुदादाद अक्ल से काम लेकर ऐसे ऐसे फैसले करती थी कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता था। उसकी ज़हानत और अक्लमंदी के साथ साथ उसकी इंसाफ पसंदी भी दूर दूर तक मशहूर थी। छोटे भाई का मामला भी शहजादी के सामने पेश हुआ। शहजादी ने उसको और काफिले के सरदार दोनों को बुलाया। पहले काफिले के सरदार का बयान सुना। सरदार ने शहजादी से भी वही कहा जो उसने कोतवाल से कहा था। उसका बयान सुनने के बाद शहजादी ने छोटे भाई से पूछा, ए नौजवान, तुमने काफिले के सरदार का बयान सुन लिया, कहो इसके जवाब में और अपनी सफाई में क्या कहते हो। छोटे भाई ने बड़े अदब से जवाब दिया, शहजादी साहिबा, एक मुसीबतों का मारा शख्स अपनी सफाई में क्या अर्ज करे। इस शख्स ने जो कुछ कहा है सच ही कहा है। शहजादी गजब की अक्लमंद थी। नौजवान की ये बात सुनते ही उसका माथा ठनका। आज तक किसी भी चोर ने चोर होने का इकरार नहीं किया था। फिर उसने अपने मुसीबतों का मारा होने की बात भी की थी। शहजादी इस नतीजे पर पहुंची कि यह नौजवान बेगुनाह है और ये जो उसने इकरार किया है इसमें जरूर कोई ना कोई राज है। शहजादी ये राज मालूम करना चाहती थी। उसने कुछ सोचा और फिर काफिले के सरदार से कहा, तुम जाओ, कल हाजिर होना, इस नौजवान को हम यहीं रखेंगे। काफिले का सरदार खुश खुश वहां से चला गया और शहजादी ने छोटे भाई को अपने महल के दरबानों के सुपुर्द कर दिया कि इसे हिफाजत से रखें। जब रात का वक्त हुआ तो शहजादी उसके पास आई और कहने लगी, ए नौजवान, तूने जिस तरह लाल चुराने का इकरार किया है उससे साफ जाहिर होता है कि इसमें जरूर कोई राज है। मुझे अपने तमाम हालात से आगाह कर ताकि मैं इंसाफ कर सकूं। इस पर छोटे भाई ने शुरू से आखिर तक तमाम हालात सुना डाले। शहजादी के दिल पर बहुत असर हुआ। नौजवान के चोर होने का शक उसके दिल से दूर हो गया और वो दरबानों से उसकी हिफाजत और आराम की ताकीद करके वापस चली गई। दूसरे रोज उसने छोटे भाई को अपने बाप की खिदमत में पेश किया और अर्ज किया, अब्बा हुजूर, शहर का काजी और कोतवाल सच्ची बात मालूम किए बगैर ही लोगों को सजा दे देते हैं। उनके दिलों में खुदा का खौफ बिल्कुल नहीं रहा। आखिर ये कहाँ का इंसाफ है कि जिसे सजा मिलनी चाहिए उसे तो लाल मिले और जो बेकसूर हो वो चोर ठहरे और चोरी के जुर्म में उसका हाथ काटा जाए। बादशाह ने शहजादी की ये बात सुनकर काफिले के सरदार और छोटे भाई को तलब किया और उनसे तमाम हालात दरियाफ्त किए। एक तो बादशाह की उम्र ज्यादा हो चुकी थी, दूसरे मामला ही बहुत उलझा हुआ था। उसकी समझ में कुछ न आया कि सच्चा कौन है और झूठा कौन। इस पर शहजादी ने कहा, अब्बा हुजूर, इसका फैसला करना तो बहुत आसान है। इन दोनों आदमियों को 1 महीने तक अपने पास कैद रखें। अगर इस नौजवान ने दूसरा लाल उगला तो ये सच्चा है वरना झूठा। अगर झूठा निकले तो बेशक इसे फांसी दे दें। इस वक्त इस बेचारे का हाथ काटने से क्या हाथ आएगा। बादशाह को शहजादी की ये राय बहुत पसंद आई। उसने उसी वक्त हुक्म दिया कि काफिले के सरदार और नौजवान दोनों को अलग अलग कैद कर दिया जाए। महीना खत्म हुआ तो छोटे भाई को बादशाह के सामने पेश किया गया। उसने भरे दरबार में सबके सामने दूसरा लाल उगला तो सब हैरान रह गए। शहजादी बेहद खुश हुई क्योंकि उसकी अक्लमंदी ने एक बेगुनाह शख्स को कसूरवार बनने से बचा लिया था। बादशाह ने उसी वक्त काफिले के सरदार का सारा माल असबाब जब्त करके छोटे भाई को दिलवा दिया और उसे कोड़े लगवाकर शहर से निकलवा दिया। बादशाह को छोटे भाई की बातों में अक्लमंदी की झलक नजर आती थी। अमीरों वजीरों ने भी अर्ज किया कि यह नौजवान हुजूर की इनायत के लायक है। बादशाह ने उसे दरबारियों में शामिल कर लिया। छोटा भाई बादशाह के दरबारियों में शामिल हुआ तो उसके खूब जौहर खुले और अपनी अक्लमंदी की वजह से उसने थोड़े अरसे में ही बादशाह का दिल मोह लिया। हर महीने वो एक लाल उगल कर बादशाह की खिदमत में पेश कर देता था। बादशाह का भी ये हाल था कि उसको किसी वक्त भी अपने पास से जुदा न करता था। आखिर एक दिन दरबारियों से मशवरा करके उसने अपनी इकलौती बेटी की शादी उससे कर दी। एक रोज शाही दरबार में जश्न था। बहुत से बादशाहों के सफीर उसमें शामिल होने के लिए आए हुए थे। उनमें एक सफीर उस नौजवान के बड़े भाई का भी था। बातों ही बातों में हीरे जवाहरात का जिक्र भी चल निकला। उस सफीर ने कहा, हमारे बादशाह के पास एक लाल ऐसा है कि जमीन और आसमान ने उस जैसा लाल कभी ना देखा होगा। बादशाह सफीर की यह बात सुनकर हंसा और वो 10-12 लाल जो अब तक छोटे भाई ने उगले थे मंगवाकर सफीर को दिखाए। सफीर को हीरे जवाहरात की बड़ी पहचान थी। वो देखकर सख्त हैरान हुआ और कहने लगा, आलम पन्हा, बड़ी हैरानी की बात है कि हमारे बादशाह के पास जो लाल है उसका और इन लालों का रंग रूप बिल्कुल एक सा है।
فرق صرف اتنا ہے کہ وہاں ایک ہے اور یہاں ایک درجن۔ گستاخی نہ ہو تو یہ دریافت کرنے کی اجازت چاہتا ہوں کہ ایسے نایاب اور قیمتی لال حضور کو کہاں سے ملے؟ چھوٹا بھائی قریب ہی کھڑا تھا۔ بادشاہ نے اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ میرا بیٹا ہے، یہ ہر مہینے ایک لال اگلتا ہے۔ سفیر نے غور سے نوجوان کی طرف دیکھا تو اس کا حلیہ اپنے بادشاہ سے ملتا جلتا نظر آیا، لیکن اس نے یہ بات بادشاہ پر ظاہر نہیں کی اور خاموش ہو رہا۔ جشن ختم ہونے کے بعد وہ سفیر واپس اپنے بادشاہ کی خدمت میں پہنچا۔ بادشاہ کا یہ روز کا معمول تھا کہ جب تخت پر آ کر بیٹھتا تو وہ لال سامنے رکھتا۔ لال کو دیکھتے ہی سفیر کو وہ سارا واقعہ یاد آ گیا۔ اس نے بڑے ادب سے عرض کیا، حضور، میں پچھلے دنوں جس بادشاہ کے ہاں گیا تھا اس کا بیٹا اس طرح کا ہر مہینے ایک لال اگلتا ہے۔ بڑا بھائی یہ سنتے ہی سمجھ گیا کہ وہی میرا چھوٹا بھائی ہے۔ اسی وقت اس بادشاہ کے نام ایک خط لکھا کہ ہمیں آپ کے بیٹے کو دیکھنے کا بہت شوق ہے، اسے چند دن کے لیے ہمارے پاس بھیج دیجیے۔ اس کے ساتھ ہی ایک الگ خط اپنے چھوٹے بھائی کے نام لکھا۔ اس میں شروع سے لے کر آخر تک اپنا تمام حال بیان کیا اور لکھا کہ بادشاہی کا مالک ہونے کے باوجود تمہاری جدائی دن رات بے چین کیے رکھتی ہے۔ اس نے دونوں خط اسی سفیر کو دے کر پھر اسی بادشاہ کی طرف روانہ کیا۔ سفیر تیزی کے ساتھ سفر کرتا اور منزلوں پر منزلیں مارتا وہاں پہنچا۔ بادشاہ کا خط اس نے بادشاہ کے حوالے کیا اور چھوٹے بھائی کا خط اسے پہنچایا۔ بڑے بھائی کا خط دیکھتے ہی چھوٹے بھائی کی محبت نے جوش مارا۔ اسی دن بادشاہ سے روانہ ہونے کی اجازت چاہی۔ سفیر سے شہر کا نقشہ اور راستے کا پتہ سب کچھ دریافت کیا اور پھر شہزادی کو ساتھ لے کر ایک جہاز پر سوار ہو گیا جو اس کے بڑے بھائی کے شہر کی طرف جا رہا تھا۔ اس کے دل میں بڑے بھائی سے ملنے کا ایسا شوق تھا کہ پل بھر کے لیے بھی دل کو چین نہیں آتا تھا۔ جی چاہتا تھا کہ جہاز کو پر لگ جائیں اور وہ پانی پر تیرنے کی بجائے ہوا میں اڑنے لگے۔ کسی جگہ ذرا سی دیر کے لیے بھی جہاز رکتا تو اسے سخت پریشانی ہوتی تھی۔ وہ دل میں اپنے بھائی کی ملاقات کے نہ جانے کیسے کیسے منصوبے باندھ رہا تھا اور تقدیر تھی کہ اس پر ہنس رہی تھی۔ ابھی وہ شہر سے 10-12 کوس دور تھے کہ سمندر میں بڑے زور کا طوفان آیا اور جہاز تباہ ہو گیا۔ کسی کو کسی کی خبر نہ ملی کہ کون ڈوب گیا اور کون جیتا بچا۔ بڑے بھائی کو جہاز کے روانہ ہونے کی خبر پہلے ہی مل چکی تھی اور وہ اپنے چھوٹے بھائی کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کے استقبال کے لیے زور و شور سے تیاریاں ہو رہی تھی کہ جہاز کے تباہ ہونے کی خبر آئی۔ اس نے فوراً 1000 تیز رفتار سوار دوڑائے کہ جس ڈوبتے اچھلتے کا پتہ پائیں اسے فوراً دربار میں لے آئیں۔ سواروں نے فوراً تلاش شروع کر دی مگر بڑی بھاگ دوڑ کے بعد صرف شہزادی ہی ہاتھ آئی۔ چھوٹے بھائی کی کوئی خبر نہ ملی۔ وہ شہزادی کو لے کر بادشاہ کے دربار میں آئے اور عرض کیا کہ نوجوان کا کوئی پتہ نہیں چل سکا، شاید وہ ڈوب گیا ہے۔ ادھر چھوٹے بھائی کا حال سنیے۔ اس کی زندگی باقی تھی جو ڈوبنے سے بچ گیا اور ایک تختے کے سہارے بہتا ہوا بھوک پیاس سے نڈال کئی دن بعد کنارے پر پہنچا۔ پوچھتا پہنچتا اس شہر تک آ پہنچا جہاں بڑا بھائی حکومت کرتا تھا۔ اس نے شہر کے دروازے پر اپنا نام اور پتہ پہرے داروں کو بتایا اور پھر درخواست کی کہ بادشاہ کو اطلاع کر دیں۔ پہرے داروں نے بادشاہ کو اطلاع کی کہ اس نام اور پتے کا ایک شخص شہر کے دروازے پر آیا ہے۔ بادشاہ نے اسی وقت پہرے داروں کو حکم دیا کہ اسے دربار میں لے آئیں۔ پہرے داروں نے حکم کی تعمیل کی اور دیر کیے بغیر نوجوان کو اپنے بادشاہ کے دربار میں پہنچا دیا۔ لمبے عرصے کی جدائی اور اس کے فقیروں کی اسے حال کی وجہ سے بڑا بھائی اسے پہچان نہ سکا۔ بھوک پیاس کی مصیبتوں نے اس کا حلیہ کچھ سے کچھ کر دیا تھا اور بادشاہی کے عیش و آرام کی وجہ سے بڑے بھائی کی حالت بھی کچھ سے کچھ ہو گئی تھی۔ جب اسے شک ہوا تو اس نے شہزادی کو بلایا اور کہا کہ ذرا دیکھو اور پہچانو تو صحیح، کیا یہی شخص تمہارا شوہر ہے؟ شہزادی نے پردے کے پیچھے کھڑے ہو کر اس خستہ حال نوجوان کی طرف دیکھا جو اپنے آپ کو بادشاہ کا چھوٹا بھائی کہہ رہا تھا۔ چھوٹا بھائی سمجھ گیا کہ یہ دونوں مجھے ابھی تک پہچان نہیں سکے۔ اس نے کہا، آج میرا لال اگلنے کا دن ہے، صرف ایک پہر کا عرصہ باقی ہے۔ جب لال اگلوں گا تو آپ خود بخود پہچان جائیں گے اور پھر آپ کے دل میں میرے بارے میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں رہے گا۔ یہ سن کر بادشاہ کو اس کی بات کا کچھ یقین آیا۔ سوچا کہ یہ نوجوان سچ کہتا ہے، اگر جھوٹا ہوتا تو کبھی ایسی بات نہ کرتا، ضرور یہ میرا چھوٹا بھائی ہی ہے۔ بادشاہ ابھی نوجوان سے کچھ کہنے نہ پایا تھا کہ پردے کے پیچھے سے شہزادی کی آواز آئی، اے نوجوان، تمہاری عقل اور ذہانت مشہور ہے۔ میں ایک پہیلی کہتی ہوں، اگر تم نے بوجھ لی تو پھر تمہارے متعلق کوئی شک میرے دل میں نہیں رہے گا۔ ذرا یہ تو بتاؤ وہ کیا چیز ہے جسے ہندو، مسلمان، یہودی، عیسائی، غرض دنیا کے ہر مذہب اور ہر ملک و قوم کا شخص کھاتا ہے، مگر اس کا سر کاٹ دیا جائے تو کوئی نہ کھائے اور کوئی کھا لے تو اسی وقت مر جائے۔
नौजवान ने हंसकर जवाब दिया, शहजादी साहिबा, वो चीज कसम है। शहजादी ये सुनते ही पर्दा उठाकर नौजवान के सामने आ गई। बादशाह ने हैरान होकर शहजादी से कहा, हम तो कुछ भी नहीं समझे, तुम क्या समझकर इसके सामने आ गई? छोटे भाई ने अर्ज किया, हुजूर, हर मजहब और हर मुल्क का शख्स कसम खाता है, उसका सर का है, उसे काट दिया जाए तो सम रह जाता है। सम जहर को कहते हैं, उसे कोई नहीं खाता और खाता है तो मर जाता है। बादशाह ये सुनकर बड़ा खुश हुआ, अपने तख्त से उतरा और नौजवान से बगलगीर हुआ। इतनी देर में एक पहर की मुद्दत भी पूरी हो चुकी थी। नौजवान ने लाल उगला और बादशाह की खिदमत में पेश कर दिया। अब तो बादशाह और शहजादी के दिल से रहा सहा शक भी जाता रहा। उसी वक्त महल में खुशियों के शादियाने बजने लगे और मुद्दतों के बिछड़े भाई एक दूसरे से मिल गए। छोटे भाई ने अपनी तमाम सरगुज़श्त शुरू से आखिर तक बड़े भाई को सुनाई, जिसे सुनकर वो देर तक रोता और तकदीर के तमाशे पर ताज्जुब करता रहा। बड़े भाई ने छोटे भाई के मिल जाने की खुशी में फकीरों और मोहताजों पर अपने खजानों के मुंह खोल दिए और बहुत कुछ सदका खैरात के तौर पर यतीमों, मिस्कीनों और बेवाओं को दिया। उसकी सखावत और दरिया दिली देखकर लोग हातिम की सखावत को भूल गए। छोटा भाई 1 महीने तक अपने बड़े भाई के पास मेहमान रहा। इस अरसे में बड़े भाई ने दिल खोलकर उसकी खातिर मुदारत की और उसे निहायत ऐशो आराम से रखा। इसके बाद छोटा भाई शहजादी को लेकर वापस अपने शहर में पहुंचा, जहां शहजादी का बाप उसकी वापसी के इंतजार में एक एक दिन गिन रहा था। उसके वहां पहुंचने के कुछ अरसे बाद ही बादशाह का इंतकाल हो गया और तमाम दरबारियों ने उसे अपना बादशाह बना लिया। लाल उगलने की वजह से लोग उसे लाल बादशाह कहते थे। वो ये करता था कि 1 महीने जो लाल उगलता वो अपने खजाने में रखवा देता और दूसरे महीने जो लाल उगलता वो अपने बड़े भाई को भिजवा देता। कहते हैं कि लाल बादशाह ने 50 साल निहायत इंसाफ से हुकूमत की और जब वो इस दुनिया से रुखसत हुआ तो उसके और उसके बड़े भाई के खजानों में लाल ही लाल भरे हुए थे। प्यारे दोस्तों, कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही मज़ीद दिलचस्प किस्से कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। शुक्रिया।